with whoever runs the show. They don't know. They are fighting with each other. There's tremendous infighting. They're probably fighting for leadership. In many cases, I think they're fighting not to be the leader because we knocked out 2 levels of leaders. But I'll deal with whoever we have to. But there's no reason to wait 2 days, have people traveling for 16, 17 hours. And we're not doing it that way. We'll do it. When they want, they can call me. We have all the cards. We've won everything. We have all the cards. इस्लामाबाद जाने वाले अमरीकी वफ्द का दौरा मंसूख कर दिया गया है। 18 घंटे तवील सफ़र करके जाना बेसूद है। लंबे सफ़र पर पैसा खर्च नहीं करेंगे, मैं पैसे की फ़िक्र करता हूँ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि पाकिस्तान ने ईरान अमरीका तनाज़ा हल कराने में बेहतरीन काम किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बेहतरीन शख्सियात हैं, वो चाहते हैं कि मसला हल हो। ईरानी क़यादत में शदीद इख्तिलाफ़ात और बेचैनी है, इन्हें ख़ुद भी नहीं मालूम कि लीडर कौन है। ईरान चलाने वाले लीडर से डील करूंगा। एग्जिबस से गुफ्तगू में सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राब्ते में उनका फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और इसहाक डार का अमन कोशिशों में अहम किरदार अदा करने पर शुक्रिया अदा किया। दोनों के दरमियान तकरीबन 50 मिनट की गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म ऑफिस से जारी बयान के मुताबिक गर्मजोशी और दोस्ताना गुफ्तगू के दौरान दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की सूरत हाल और अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए जारी कोशिशों पर तफसीली तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने ईरानी सदर को हालिया सिफारती सरगर्मियों से आगाह किया। बताया कि मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं से राब्तों ने पायदार अमन के क़याम के लिए इत्तफ़ाक़ी राय पैदा करने में मदद दी है। पाकिस्तान का दौरा बहुत मुफीद रहा। खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की बादराना कोशिशों की कदर करते हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का एक्स पर बयान, कहा कि पाकिस्तान के साथ ईरान का मौक़िफ़ शेयर किया गया है। देखते हैं कि अब अमरीका मुज़ाकरात में संजीदा है या नहीं। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से अलहदा मुलाकातें। अराग़ची की ज़ेर क़यादत ईरानी वफ़द की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात में इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी शरीक थे। इसहाक डार ने ट्वीट में कहा कि वज़ीर आज़म और ईरानी वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात तकरीबन 2 घंटे तक जारी रही, जबकि वज़ीर आज़म ने ट्वीट में कहा कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा से इंतहाई गर्मजोशी और दोस्ताना माहौल में मुलाकात हुई। पाक ईरान ताल्लुकात पर भी बात हुई। ईरानी वफ़द ने इससे कबल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से अलग मुलाकात भी की। मुशीर कौमी सलामती लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक, मोहसिन नकवी और ईरानी मुआवन वज़ीर ख़ारजा गरीब आबादी तर्जुमान इस्माइल बकाई भी शामिल थे। जंग में मिसाइल सलाहियत का एक अहम हिस्सा अभी इस्तेमाल नहीं किया। ईरानी ब्रिगेडियर जनरल रज़ा तलाई ने कहा कि ईरान के पास अब भी काफ़ी फ़ौजी सलाहियत मौजूद है। माहिरीन के मुताबिक इस पैगाम का दूसरा पहलू ये है कि अगर तनाज़ा बढ़ता है तो मज़ीद और मुमकिन तौर पर ज़्यादा ताकतवर हथियार इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ईरानी ख़ातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के तर्जुमान इब्राहिम जुल्फ़िकारी ने बयान जारी किया कि अमेरिका ने ईरानी समंदर की नाकाबंदी जारी रखी तो उसे ईरानी फ़ौज के रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ेगा। कोई नई जाहरियत हुई तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। पासदारान इनकलाब ने आबनाए हरमज़ में मज़ीद 2 जहाज़ों को कब्ज़े में ले लिया। पासदारान के मुताबिक बहरी जहाज़ ने खिलाफ वर्जियाँ की और वार्निंग्स को नज़रअंदाज किया। बरतानिया का पासदारान इनकलाब को दहशतगर्द तंजीम करार देने के लिए कानून साजी का फैसला। वज़ीर आज़म कीर स्टारमर ने ऐलान किया कि चंद हफ्तों में कार्रवाई का आगाज़ कर दिया जाएगा। उधर यूरोपीय इत्तेहाद ने अमेरिका से मुआहदे की सूरत में ईरान पर पाबंदियाँ नरम करने का ऐलान कर दिया। ईरान के तेल नेटवर्क पर नई अमरीकी पाबंदियां, चीन की बड़ी ऑयल रिफाइनरी समेत 40 अहदाफ पर सख्त कार्रवाई। ईरानी शैडो फ्लीट के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। मुत्तहदा अरब अमारात की बंदरगाहें ट्रांजिट पॉइंट्स के तौर पर इस्तेमाल। अमरीका ने ईरान से मुंसलिक मुतअद्दिद क्रिप्टो वॉलेट पर भी पाबंदी आयद कर दी। अमरीकी महकमा ख़जाना का ईरान पर माली दबाव जारी रखने का ऐलान। ईरान के करोड़ों डॉलर के क्रिप्टो करेंसी अकाउंट मुंजमद कर दिए गए। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का मिस्री वज़ीर ख़ारजा अब्दुल आती से राब्ता हुआ। खित्ते में जारी सिफारती कोशिशों पर तबादला ख्याल। मकालमे और सिफारतकारी की अहमियत पर जोर दिया। दोनों रहनुमाओं में अमन इस्तेहकाम के लिए मुसलसल राब्ते जारी रखने पर इत्तफाक हुआ। तुर्किया ने भी पाकिस्तान में मुज़ाकरात के नए दौर में पेशरफ्त की उम्मीद बांध ली है। वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान का इसहाक डार को टेलीफोन, कहा कि तुर्किया मुज़ाकरात की हौसला अफजाई कर रहा है। ईरान और अमेरिका के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात में अहम रुकावटें जल्द दूर हो सकती हैं।
ایران کا بین الاقوامی پروازیں دوبارہ شروع کرنے کا اعلان، تہران کے سب سے بڑے ہوائی اڈے امام خامنائی سے پروازیں دوبارہ شروع، ابتدائی پروازیں تہران سے مسقط، استنبول اور مدینہ روانہ ہوئیں۔ مشہد ایئرپورٹ بھی رواں ہفتے کے آغاز میں کھول دیا گیا تھا۔ ملک میں سونے اور چاندی کی قیمتوں میں اضافہ، فی تولہ سونے کی قیمت 2300 کے اضافے کے بعد 4,93,162 روپے ہو گئی۔ عالمی صرافہ مارکیٹ میں سونے کا بھاؤ $23 اضافے سے $4,708 فی اونس ہو گیا۔ پاکستان کا خلائی ٹیکنالوجی میں اہم سنگ میل، زپارکو نے چین کے تائیوان سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے مقامی طور پر تیار کردہ الیکٹرو آپٹیکل سیٹلائٹ EO3 لانچ کر دیا۔ سیٹلائٹ شہری منصوبہ بندی، قدرتی آفات سے نمٹنے، غذائی تحفظ اور ماحولیاتی نگرانی کے لیے جدید امیجنگ ڈیٹا فراہم کرے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے زپارکو کی سائنسدانوں اور انجینئرز کی کاوشوں کو سراہا اور دیرینہ دوست چین کے تعاون کو بھی اہم قرار دیا۔ غریبوں کو بولے غریب یہاں کوئی رہے گا نہیں، امیر رہے اور ہم لوگ کمائے، بس اور کچھ نہیں ہے۔ کو بولنے میں کوئی فائدہ ہو تو بندہ بولے، ہم لوگ بول کے تک جاتے ہیں، مہنگائی سر سے اوپر ہو جاتی، کام دھندے ہیں نہیں ہے، صحیح ہے، آمدنی ہماری وہی ہے، مہنگائی سر سے اوپر ہے، جو بات ہے۔ ہر بندہ پریشان ہے، کھانے تک کے لالے کر دیے، صرف اس ملک نے، اس گورنمنٹ نے راتوں رات یہ حکومت نے ہمیں سرپرائز دی ہے، کوئی اس کا پتہ نہیں چلا یہ کیا ہوا ہے، بہت زیادتی ہے، عوام کے ساتھ بہت زیادتی ہے۔ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے نے شہریوں کی زندگی مزید مشکل بنا دی، زندگی کا پہیہ جام کرنے کے مترادف قرار دے دیا۔ معاشی حالات سے پریشان حال شہریوں نے وزیر اعظم کو مشورہ دیا ہے کہ ہم پر رحم کریں۔ ہیلو، السلام علیکم ابو، کیسے ہیں آپ؟ ابو ہم لوگ جو ہے نا اپنا یہ پارلیس لٹیرے جو ہوتے ہیں نا، انہوں نے پکڑ لیا ہے اور یہ میری آخری خواہش ہے۔ اب کیا پتہ اب میں آپ سے بات نہ کر پاؤں کیونکہ یہ مارنے کے لیے لے کے جا رہے ہیں۔ مجھ سے جو بھی غلطی ہوئی مجھے معاف کر دیے گا، اور میرے لیے دعا کریے گا۔ صومالیہ کے بحری قزاقوں کے قبضے میں موجود مغوی پاکستانی امین بن شمس کا دل دہلا دینے والا آڈیو پیغام موصول۔ والد کو میسج کیا کہ ہمیں بحری قزاقوں نے پکڑ لیا ہے۔ مغوی پاکستانی نے آپ دیدہ آواز میں کہا کہ کیا پتہ اب آپ سے دوبارہ بات نہ کر پاؤں، یہ ہمیں جان سے مارنے کے لیے لے جا رہے ہیں، مجھ سے جو غلطی ہوئی معاف کر دینا، میری بیوی اور بچوں کا خیال رکھیے گا۔ مغوی کی اہلیہ نے دہائی دی کہ حکومت پاکستان سے تاحال کوئی رابطہ نہیں ہوا، شوہر کو قزاقوں کے قبضے سے بازیاب کرایا جائے۔ 93 کے بعد کون سا ترم خان آیا، میئر بنا، ڈپٹی میئر بنا، ناظم بنا، نائب ناظم بنا، منسٹر بنا، یہاں کا ممبر اسمبلی بنا، لیکن اختیار بلاول بھٹو زرداری کے نمائندوں کو ملا تو یہ آپ کو واضح بہتری ہوتے ہوئے نظر آئی۔ 30-40 سال میں جان بوجھ کر کراچی کے حالات خراب کرنے کی کوشش کی گئی۔ لانڈھی کورنگی کے عوام کو بہتری کی خبر دینے آیا ہوں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی گفتگو، کہا کہ ہم اپنے لوگوں کے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کام کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ کراچی شہر کے مختلف علاقوں سے 24 گھنٹے کے دوران 7 افراد کی لاشیں ملی۔ گلستان جوہر بلاک 8 سڑک کنارے ایک شخص کی لاش ملی۔ بلدیہ ٹاؤن لکی چڑھائی کے قریب 40 سالہ رستم، بلدیہ 2 نمبر نیشنل فوڈز کمپنی کے قریب سے 28 سالہ شخص اور بلدیہ 9 نمبر سے بھی ایک لاش ملی جس کی شناخت نہیں ہو سکی۔ مدینہ مارکیٹ ملیر 15 سے ایک شخص کی لاش ملی۔ نیو کراچی سیکٹر E11 سے ہلاک شخص کی لاش ملی، شناخت نہ ہو سکی۔ صدر پارکنگ پلازا کے قریب سے ایک شخص کی لاش ملی۔ پولیس کے مطابق لاشیں نشئی افراد کی ہیں جو نشے کی زیادتی اور گرمی کے باعث ہلاک ہوئے۔ کراچی میں پانی کی شدید قلت کا خدشہ، دھابی جی پمپنگ اسٹیشن کے 7 پمپ 48 گھنٹے کے لیے بند۔ ترجمان کراچی واٹر کارپوریشن کے مطابق نارتھ کراچی سرجانی اسکیم 33 گلستان جوہر میں پانی فراہمی عارضی طور پر معطل رہے گی۔ گلشن اقبال، صدر، لانڈھی، کورنگی، چنیسر ٹاؤن کے کچھ علاقوں میں پانی فراہمی معطل رہے گی۔ نیپا، صفورہ اور سخی حسن ہائیڈرنٹ بھی بند رہیں گے۔ 27 اپریل کو 7 پمپوں سے پانی بحال کر دیا جائے گا۔ 2 پمپ مزید 5 روز کے لیے بند رہیں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔